बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर, हमारे पास क्लास 5th की इंग्लिश है और इसका आज जो यूनिट नंबर 2 है उसकी हम ट्रांसलेशन करेंगे। यूनिट नंबर 2 हमारे पास है बी ग्रेटफुल, शुक्रगुजार बने। गेटिंग स्टार्टेड, लुक एट द पिक्चर एंड राइट द नेम्स ऑफ द गिवन ब्लेसिंग्स इन द बॉक्सेस बिलो। ये कहता है कि नीचे दी गई तस्वीरों जो कि अल्लाह पाक की तरफ से दी गई नेमतें हैं, इनके नाम लिखें। तो इनके नाम हमने क्या करने हैं, लिखने हैं। ठीक हो गया है। सो यहाँ से देखें, सबसे पहले हमारे पास एप्पल है। अगर आपको यहाँ पे आप इस तस्वीर में देखें तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, एप्पल। उसके बाद हमारे पास आता है पाइन एप्पल, अनानास। फिर हमारे पास है स्ट्रॉबेरी, फिर हमारे पास है बनाना, फिर हमारे पास है नाशपाती। तो आप आखिर पे देखें, ये नाशपाती आ गया, ठीक है, ये बनाना आ गया है। तो इसी तरह के आगे भी जो हमारे पास है, ये मेरे ख्याल में टमाटर पड़ा है, तो टमाटर को क्या कहते हैं, टोमेटो। और फिर आलू है तो आलू को कहते हैं पोटैटो। फिर गार्लिक, फिर ब्रिंजल, फिर हमारे पास कैप्सिकम, शिमला मिर्च है। आगे कहते हैं लेट्स टॉक, आओ हम बात करते हैं। व्हाट इज़ योर फेवरेट फ्रूट और वेजिटेबल, आपका पसंदीदा फल या सब्ज़ी कौन सी है। डिस्क्राइब व्हाई यू लाइक इट द मोस्ट, बयान करें कि आप इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। कैन यू एक्सप्लेन द न्यूट्रिशनल वैल्यू ऑफ द चूज़न फ्रूट और वेजिटेबल, क्या आप अपने मुंतखब करदा फल या सब्ज़ी की ग़िज़ाई कदर व कीमत की वजाहत कर सकते हैं। इमेजिन व्हाट लाइफ वुड बी लाइक इफ़ दीज ब्लेसिंग्स वर नॉट क्रिएटेड बाई अल्लाह, तसव्वुर करें कि अगर ये नेमतें अल्लाह ताला पैदा ना फरमाता तो ज़िंदगी कैसे होती। आगे कहते हैं नेम ए फ्यू मोर नेचुरल थिंग्स विदाउट विच लाइफ इज़ नॉट पॉसिबल, मज़ीद चंद कुदरती अशिया के नाम बताएं जिनके बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन ना होती। सो आगे हमारे पास है ओह अल्लाह लव मी, ए अल्लाह मुझसे मोहब्बत करो। प्री रीडिंग, तो ये मैं बुक की तरफ आपको ले चलता हूँ। सो ये जो लेट्स टॉक है इसको हमने पढ़ लिया है और इसके मानी भी हमने बता दिया, ट्रांसलेशन भी कर ली। अब ये हमारे पास आ गया है जो यूनिट नंबर 2 है, बी ग्रेटफुल। तो अब हम इसको क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो ये हमारे पास आ गया है ओह अल्लाह लव मी। प्री रीडिंग, पढ़ने से पहले, तो लुक एट द पिक्चर एंड रीड द टाइटल ऑफ द लेसन, guess 5 words related to it, name some blessing of Allah subhanahu wa ta'ala। तो यहाँ से देखें, ये कहता है कि तस्वीरों को देखें और सबक के उन्वान को पढ़ें, इससे मुतालिक 5 अल्फाज का अंदाज़ा लगाएं, अल्लाह ताला की चंद नेमतों के नाम बताएं। तो ये सबक यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। आई सी यू इन द स्टार्स, मैं तुझे सितारों में देखता हूँ। व्हेन द नाइट ग्लोज विद ए स्पार्क, तो ये नेक्स्ट पेज पे इसके मीनिंग देखते हैं। ये देखें, जब रात एक चिंगारी के साथ चमकती है। व्हेन द ट्रीज स्वे इन द एयर, जब दरख्त हवा में हिलते हैं। तो आप अपने पास लिख सकते हैं इनके अल्फाज। ट्रीज़ के मानी दरख्त, स्वे के मानी हिलते हैं, एयर के मानी हवा, ठीक है। तो इस तरह आप अपने पास अल्फाज मानी भी नोट कर सकते हैं। एंड बर्ड्स इंजॉय दियर शेयर, शरीक होकर, ठीक है, शेयर के मानी है शरीक होकर, देयर का मानी अपनी, इंजॉय के मानी लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। इसके जो ट्रांसलेशन है, और परिंदे एक दूसरे के साथ शरीक होकर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। व्हेन द फ्लावर्स ब्लूम इन ए क्यू, ठीक है, इन ए क्यू,
جب پھول ایک قطار میں کھلتے ہیں، جب پھول ایک قطار میں کھلتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس ہے اینڈ سلیپ ایٹ نائٹ ود ڈیو، اور رات کو شبنم کے ساتھ سوتے ہیں۔ شبنم کسے کہتے ہیں؟ صبح کے وقت پھولوں پر پڑے ہوئے پانی کے قطرے، ٹھیک ہے، اسے شبنم کہتے ہیں۔ وین آئی نیڈ اے لاٹ آف کیئر، جب مجھے بہت زیادہ دیکھ بھال کی ضرورت پڑتی ہے۔ آگے ہمارے پاس ہے آئی فیل یور پریزنس دیئر، میں تیری موجودگی کو وہاں محسوس کرتا ہوں۔ ڈو ہیلپ می ان مائی ڈیڈس، تم میرے کاموں میں میری مدد کرتے ہو۔ آگے ہمارے پاس ہے آئی اسمائل اور وین آئی ویپ، میں جب مسکراتا ہوں یا جب میں روتا ہوں۔ ایز نو ون ایلس کین ہیئر، جیسا کہ کوئی دوسرا نہیں سن سکتا۔ آگے ہے وین آئی بیٹرلی شیڈ مائی ٹیئرس، جب میں شدت سے آنسو بہاتا ہوں۔ نو ادر کین سپورٹ مائی اسمائل، کوئی دوسرا میری مسکراہٹ کی تائید نہیں کر سکتا۔ آئی ہیو ججڈ اف فار آف مائلس، مجھے دیکھتا ہے اگر میں میلوں دور ہوں۔ انلائٹن پلیز مائی کور، برائے مہربانی میرے دل کو روشن کر دیں۔ اوہ اللہ جسٹ لو می مور، اے اللہ بس مجھ سے زیادہ محبت کریں۔ اور آخر پر ہمارے پاس ہے پوسٹ ریڈنگ، ہاؤ ڈو یو شو یور لو فار اللہ سبحانہ و تعالی، ڈسکس ڈفرینٹ وے، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کیسے ظاہر کرتے ہیں، مختلف طریقے بیان کریں۔ رائٹ اے نوٹ آن دی بلیسنگز آف اللہ فار اس، ہمیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں پر ایک نوٹ لکھیں۔ سو اورل کمیونیکیشن اور یہ جو باقی ہمارے پاس ایکسرسائز ہے، یہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مکمل سالو کر کے دوں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کرنا، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اگر پیچھے جو ہمارے پاس یونٹ نمبر 1 پیشنس کا گزر چکا ہے، اگر آپ نے وہ نہیں دیکھا تو ان تمام ویڈیوز کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ کو انشاءاللہ وہاں سے مل جائیں گی، اور آپ وہاں سے اس کی ٹرانسلیشن انگلش ٹو اردو ٹرانسلیشن بھی سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مشقی سوالات ہیں، مشق میں جتنا کچھ بھی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک چیز ہم نے ڈسکس کی ہوئی ہے، آپ وہاں سے وہ بھی سیکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہمارے پاس کیا ہوگا؟ لرننگ دی ساؤنڈ، آوازیں سیکھیں، واول ساؤنڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس انڈرلائن دی ورڈ دیٹ بگن ود واول ساؤنڈ، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ جو نیکسٹ ہمارے پاس ہوگا رائٹ 10 ورڈ دیٹ بگن دی ود واول ساؤنڈ ان یور نوٹ بک۔ تو اسی طرح کا ریڈنگ کمپریہنشن، یہ سارا کچھ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔